अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मेरी स्टोरीज़ आप सबको अच्छी लग रही होंगी, पसंद आ रही होंगी। तो अगर आप लोग इस तरह की स्टोरी सुनना चाहते हैं तो जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। आज का वाक़या भी बहुत इंटरेस्टिंग और ख़ौफनाक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का ख़ौफनाक वाक़या। डियर लिसनर्स, आज का ये वाक़या तकरीबन 8 साल पुराना है और मुझसे मेरी जानने वाली एक आपी ने शेयर किया है। उनकी शादी हो चुकी है और वो लाहौर में रहती हैं अपने हस्बैंड के साथ। उनके 2 बेटे हैं। उन्होंने मुझे बताया कि वैसे तो वो लोग लाहौर में रहते हैं, लेकिन जो उनकी असली रहायशगाह है वो पिंडी भटिया में एक गांव है, वहाँ पे है। वहाँ पे उनकी सास, उनकी एक नंद और 2 देवर हैं। तो उन्होंने बताया कि वो अक्सर वहाँ पे जाती रहती हैं उनसे मिलने के लिए। लेकिन ये जो वाक़या है ये तब का है जब उनकी नई नई शादी हुई थी और वो उनसे मिलने के लिए पहली दफ़ा गई थी। उन्होंने बताया कि जब वो उनसे मिलने के लिए पहली दफ़ा गई तो तकरीबन रात हो चुकी थी। वो सबसे मिली और खाना वगैरह खाया सबने और सब सोने के लिए चले गए। तकरीबन रात 11 बजे का टाइम था। उन्होंने कहा कि मुझे बहुत सख्त प्यास लगी। उनके कमरे में पानी ख़त्म हो चुका था, उनके हस्बैंड सोए हुए थे, तो उन्होंने सोचा कि मैं खुद ही पानी ले लेती हूँ दूसरे कमरे में जाके। वो अपने कमरे में से निकली और दूसरे कमरे में गई तो उन्होंने देखा कि चारपाई के ऊपर बिल्कुल कोने में उनकी सास और नंद डरी हुई बैठी हैं। तो उनको देख के बहुत हैरानी हुई। रात के 11 बजे का टाइम था। तो उन्होंने उनसे पूछा कि अम्मी आप अभी तक सोई नहीं है, इतनी देर हो गई है और आप इस तरह से क्यों बैठी हैं। तो उनकी अम्मी ने उनको हाथ के इशारे से अपने पास बुलाया और चुप रहने का कहा। इतनी देर में उनको छत से आवाज़ आई जैसे कि कोई घुंघरू पहन के चल रहा हो, जैसे कोई भागता हो फिर रुक जाता हो। तो क्योंकि आधी रात का टाइम था और हर कोई सोया हुआ था, तो ज़रा सी भी कोई आवाज़ होती थी तो वो बहुत वाज़िया तौर पे सुनाई देती थी। तो वो जो आपी थी जिनका नाम मरियम था, तो उन्होंने कहा कि मैं भी बहुत ज़्यादा डर गई कि ये किसकी आवाज़ है, हमारे घर में तो हमारे अलावा और कोई भी नहीं है। उनके जो दोनों देवर थे वो अपनी खाला की तरफ गए हुए थे, तो वो भी उनके बीच में जाके बैठ गई, अपनी सास और नंद के बीच में जाके बैठ गई डर के मारे। तो जब वो उनके पास जाके बैठी तो उन्होंने हल्की सी सरगोशी में उनकी सास ने उनको कहा कि बेटा चुप करके देखो वो सामने दीवार पे। तो जब उन्होंने दीवार पे देखा, क्योंकि उनके घर की लोकेशन कुछ इस तरह की थी कि जिस कमरे में वो लोग बैठे हुए थे बिल्कुल 7 सीढ़ियाँ थीं और 7 सहन था, दरमियान में सहन था और बिल्कुल सामने एक दीवार थी। तो उन्होंने उनको कहा कि वो दीवार पे देखो कि दीवार पे क्या नज़र आ रहा है। उन्होंने जब गौर से दीवार पे देखा तो एक साया था, एक लड़की का साया था, जैसे उसने साड़ी पहनी हो और बाल उसके खुले हों और वो सीढ़ियों से नीचे उतरती है, छन छन करती नीचे उतरती है भागती हुई, फिर छन छन करती ऊपर चली जाती है। तो उन्होंने ये जब फील किया ना तो उनकी ऊपर की सांस ऊपर नीचे की नीचे हो गई। वो बहुत ज़्यादा डर गई। उन्होंने कहा अम्मी ये क्या है। उनके हाथ में जो गिलास था जो वो पानी पीने के लिए लेकर आई थी, उन्होंने वही पकड़ा और उसके साए पे जो दीवार पे नज़र आ रहा था ज़ोर से मारा। तो वो जो छन छन करती आवाज़ नीचे आई थी वही छन छन करती आवाज़ ऊपर चली गई। वो साया जो था ऊपर चला गया, वापस उनकी छत पे चला गया। अब वो तीनों बहुत ज़्यादा डर गई। उनको समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। वो अपनी जगह पे चुप करके बिल्कुल बैठी रहीं। अब जो आवाज़ आ रही थी सीढ़ियों में से वो उधर से नहीं आ रही थी, अब वो छत से आ रही थी कि जैसे अब कोई छत पे दोबारा चलना शुरू हो गया छन छन करके। जैसे जैसे वो आवाज़ उनको आ रही थी उन तीनों के सांस सूखते जा रहे थे। उनमें से किसी एक की हिम्मत भी नहीं थी कि वो बाहर निकल कर देख लें या किसी को बुला ही लें मदद के लिए। वो लोग वहीं पे बैठे रहे। कुछ देर वो आवाज़ आती रही और फिर अचानक से बंद हो गई। अब उन लोगों को तजस्सुस हुआ कि अब ये क्या मामला है, पहले इतनी आवाज़ आ रही थी अब बंद हो गई है, तो उठ के देखना चाहिए। वो तीनों आहिस्ता से कमरे से बाहर निकली हैं दबे पाँव
اور جیسے ہی انہوں نے چھت کی طرف دیکھا تو ان تینوں کی چیخیں نکل گئی، کیونکہ وہ جو چڑیل تھی یا لڑکی جو بھی تھی وہ چھت کے بنیرے پہ سر رکھ کے انہی تینوں کو دیکھ رہی تھی، اور اس کی زبان نیچے لٹک رہی تھی اور بہت لمبی تھی اس کی زبان۔ وہ تینوں واپس کمرے میں بھاگی اور انہوں نے فوراً سے پہلے کنڈی لگا دی، اور تینوں نے اونچی اونچی آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی، درود شریف پڑھنا شروع کر دیا کہ کسی طرح یہ بلا ہم سے ٹلے۔ تو کافی دیر جب وہ درود شریف اونچا اونچا پڑھتی رہیں، آیت الکرسی پڑھتی رہیں، تو وہ جو آواز آ رہی تھی چھن چھن کی وہ آنا بند ہو گئی، اور کچھ دیر بعد پھر فجر کی اذان شروع ہو گئی۔ تو انہوں نے سکون کا سانس لیا۔ اب وہ آپی جو تھی، مریم آپی، ان کو اپنے ہسبینڈ کی بہت زیادہ ٹینشن ہو رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ہم تو تینوں اس کمرے میں اکٹھے ہیں، لیکن وہ ساتھ والے کمرے میں اکیلے سو رہے ہیں، لیکن ان کو ابھی تک ایسی ان کی کوئی آواز نہیں آئی تھی کہ وہ کسی پریشانی میں ہو یا ان کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوا ہو۔ تو پھر جیسے ہی فجر کی اذان ہوئی، انہوں نے دروازہ کھولا اور وہ سب سے پہلے اپنے ہسبینڈ کے کمرے میں گئی ان کو دیکھنے کے لیے۔ وہ ویسے ہی آرام سے سو رہے تھے کہ جیسے ان کو کسی چیز کی خبر ہی نہ ہو۔ پھر جب صبح ہوئی تو ان تینوں نے جو بھی ان کے ساتھ ہوا تھا رات میں، انہوں نے اپنے ہسبینڈ کو بتایا۔ ان کے جو دیور تھے وہ بھی واپس آ گئے تھے، انہوں نے ان کو بھی بتایا۔ تو ان کی ساس اور جو نند تھی انہوں نے کہا کہ بیٹا ہمیں یہ مکان لیے ہوئے ابھی تقریباً مہینہ ہوا ہے، اور ہم لوگ ایسے فیل کرتے تھے کہ جیسے اکثر گھنگروں کی آوازیں آ رہی ہیں چھت سے۔ ہم لوگ اس چیز کو نظر انداز کر دیتے تھے کہ شاید یہ ہمارا وہم ہو، لیکن پہلے تو صرف آوازیں سنائی دیتی تھی کبھی کبھار، لیکن تم لوگوں کے آنے سے 2 دن پہلے ہمیں یہ سایہ نظر آیا تھا، اور اسی طرح یہ دیوار پہ ہمیں سایہ نظر آیا تھا کہ جیسے کوئی سیڑھیوں پہ چڑھ کے جاتا ہو پھر سیڑھیوں سے اتر کے نیچے آتا ہو۔ تو لیکن آج تو اس چیز نے اپنا آپ واضح طور پہ ظاہر کیا ہے، تو اب تو ہم اس گھر میں بالکل نہیں رہیں گے۔ تو جب ان کے بیٹوں کو بھی یہ بات پتہ چلی، وہ بھی کافی زیادہ حیران ہوئے کہ ہمیں تو کبھی ایسا کچھ محسوس نہیں ہوا، لیکن آپ تینوں کے ساتھ اگر ہوا ہے تو ہم لوگ اس گھر میں نہیں رہیں گے، اب ہم کوئی اور گھر دیکھیں گے رہنے کے لیے۔ تو مریم آپی نے بتایا کہ پھر وہ لوگ جو تھے وہ فٹافٹ سے کچھ ہی دنوں کے اندر انہوں نے وہ گھر خالی کر دیا، اور وہ لوگ بھی، مریم آپی اور ان کے ہسبینڈ جو تھے، گھر چینج کروا کے وہ بھی لاہور واپس آ گئے۔ تو وہ مجھے بتاتی ہیں کہ یہ ان کی زندگی میں پہلا ایسا واقعہ تھا جو انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، اور اس وقت وہ بہت زیادہ ڈر گئی تھی، اور وہ یہی دعا کرتی ہیں کہ اب ان کو ایسا کچھ بھی نظر نہ آئے آئندہ زندگی میں، کیونکہ اب ان کے 2 بیٹے ہیں اور وہ اپنی زندگی میں بہت خوش ہیں، تو وہ ایسا کچھ بھی دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتی۔ سو لسنرز، یہ تھا آج کا ایک خوفناک واقعہ۔ آپ لوگوں کو کیسا لگا ہے کمنٹس میں ضرور بتائیں، اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیا کریں، اور آپ لوگ بھی اپنے واقعات مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں میرے ڈسکرپشن میں میرے ای میل آئی ڈی پر۔ آپ لوگوں کو میری سٹوریز کیسی لگتی ہیں مجھے لازمی بتائیں، اور ویٹ کیجئے میری نیکسٹ سٹوری کا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔